बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, ये हमारी 30वीं वीडियो है। मैंने 29वीं वीडियो में जो बयान किया थोड़ा सा रिवाइज़ कर लेते हैं ताकि हमारे जहन में बात आए और आप भी इन तमाम वीडियो को चंद लोगों तक पहुंचाएं ताकि लोग हमारे नबी की ज़िंदगी के बारे में जानें। 29वीं वीडियो में मैंने बयान किया कि इस्लाम में तकरीबन कुल मिला के 90 या 100 के करीब ग़ज़वात और सरिया हुए और इसमें मारे जाने वाले लोग मुसलमानों की तरफ से और कुफ़ार की तरफ से कुल मिला के तकरीबन 11 से 1200 लोग थे, कम व बेश। अब आइए हम 30वीं वीडियो की तरफ चलते हैं और बदर का जो वाक़या पेश आया इस्लाम में, जंग बदर का जो वाक़या बड़ा मशहूर है, इसके ताल्लुक़ से थोड़ा बात करते हैं। देखें, बदर एक गांव का नाम है जहां पर मुसलमानों और कुफ़ार के दरमियान जंग हुई। बदर की लड़ाई जो हुई, वजह क्या थी? अम्र बिन हज़रमी जो कुफ़ारों में से एक बड़ा इंसान था, बड़ा सरदारों में से था, बड़ा पावरफुल इंसान था, ये जब जुल्म सितम करना शुरू किया था और मुसलमानों के साथ इसकी झड़प हुई तो ये ज़ालिम मारा गया। जब ये मारा गया तो इसकी वजह से कुफ़ार के दरमियान जोशो जज्बा पैदा हो गया कि हम इसका बदला लेंगे। इसकी वजह से बहुत सी लड़ाइयाँ शुरू हो गई। कुफ़ार बदर में पहले पहुंच गए, उसके बाद मुसलमान पहुंचते हैं बदर में। और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब जंग बदर में पहुंचते हैं तो हज़रत अली और एक सहाबा को भेजते हैं और भेजने के बाद आप कहते हैं कि जाके देखो कि कुफ़ार की तादाद कितनी है। जब हज़रत अली और एक सहाबा और वो जाते हैं तो एक ग़ुलाम नज़र आता है जो पानी लेने के लिए आया था, जो कुफ़ार की तरफ से था। उस ग़ुलाम को पकड़ लिया जाता है, आप पकड़ लेते हैं। उसके बाद अल्लाह के नबी के पास लाया जाता है, उससे पूछा जाता है कि बताओ कितने लोग हैं, कितने लोग तुम्हारे लश्कर में हैं। तो उससे सारी बात दरियाफ्त की गई, उसने सब कुछ बताया। उसके बाद आपने रणनीति अपनाया, आपने हिकमत अमली से आप मैदान में, जंग बदर के मैदान में एक मुनासिब जगह आपने पनाह ली जहाँ पे पानी वगैरह था, ताकि मुनासिब जगह ठहर के इन कुफ़ार का मुकाबला करें। मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम आप सब बंदी फरमाते हैं बदर में और लोगों को हुक्म होता है कि अल्लाह का ज़िक्र किया जाए। अल्लाह के ज़िक्र फ़िक्र में लोगों को मेरे नबी ने मशगूल कर दिया कि अल्लाह से दुआ करो, ज़िक्र में मशगूल हो जाओ ताकि अल्लाह ताला फ़तह याबी दे। लोग ज़िक्र में, फ़िक्र में मशगूल थे, कुरान की तिलावत में मशगूल थे। और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फिर दूसरे दिन फरमाते हैं कि फलां सरदार यहाँ मरेगा, उतबा यहाँ मरेगा, शैबा यहाँ मरेगा, वलीद यहाँ मरेगा। जो मेरे नबी ने बयान फरमाया था, अगले दिन सारे कुफ़ार के बड़े बड़े सरदार वहीं मरे जहाँ मेरे नबी ने लकीर खींच के बयान फरमाया था, फला यहाँ मरेगा, फला यहाँ मरेगा। और बिल्कुल उसी लकीर पर कुफ़ार के सरदार मारे गए। उसके बाद कुफ़ार के जो सिपह सालार थे बड़े बड़े, तमाम मारे गए। तमाम जंग के मैदान में आए, मुसलमानों को उन्होंने ललकारा, मुसलमान उनके मुकाबिल में निकले। इन जालिमों का काम तमाम किया जो मुसलमानों को मिटाने आए थे। बड़े बड़े सरदार मारे गए, बड़े बड़े जिनसे इनकी कमर टूट गई। बड़े बड़े सिपह सालार मारे गए, सरदार मारे गए, जिनके अंदर एक जज्बा था इंतकाम लेने का, मुसलमानों को कत्ल करने का। जालिम सब मारे गए। उसके बाद अबू जहल जो जालिम था, अबू जहल इस मैदान में था। मुआज और मुआविज तो छोटे छोटे बच्चे थे, वो भी सुनते थे कि अबू जहल मेरे नबी को बुरा भला कहता है। छोटे बच्चे थे, सहाबा से
پوچھتے ہیں دونوں بچے معاذ اور معوذ، اے چچا جان بتائیے وہ ظالم کہاں ہے جو میرے نبی کو گالیاں بکتا ہے، میرے نبی کے خلاف جنگ کرنے کے لیے تیار ہے، وہ ظالم کہاں ہے؟ صحابہ جب دیکھتے ہیں کہ دو چھوٹے بچے ہیں اس کے بارے میں پوچھ رہے ہیں تو صحابہ منع کرتے ہیں، بیٹا چلے جاؤ، تم چھوٹے بچے ہیں۔ وہ کہتے ہیں قسم ہم لوگوں نے کھایا ہے کہ جس نے نبی پاک کو گالی دی ہے، جس نے نبی پاک کو تکلیف دی ہے، ہم اس کو قتل کیے بغیر واپس نہیں جائیں گے۔ چھوٹے چھوٹے دو بچے تھے اور وہ بچے موقع کی تلاش میں رہتے ہیں۔ ابو جہل کھڑا تھا ساز و سامان کے ساتھ، یہ دونوں بچے شیر کی طرح اس پہ حملہ کرتے ہیں، حملہ کر کے دونوں چھوٹے بچے اس ظالم کا کام تمام کر دیتے ہیں۔ غیرت ایمانی ایک چھوٹے بچوں کے درمیان بھی جاگ اٹھی کہ ظالم ہمارے نبی کو قتل کرنے آئے ہیں، مسلمانوں کو قتل کرنے آئے ہیں، تو بچے بھی تیار ہو گئے اور بچے چلے گئے معاذ اور معوذ ابو جہل کو قتل کیے۔ اس کے بعد امیہ بن خلف جو ایک بہت بڑا ظالم تھا، جو پوری زندگی مسلمانوں کے خلاف سازشیں کرتا تھا، نفرتیں پھیلاتا تھا، قبیلے میں جا جا کے، ٹرائبس میں جا جا کے، الگ الگ فیملی میں جا جا کے زہر گھولتا تھا، بڑی بدتمیزیاں کرتا تھا، پورا پلان لڑائی کا یہی بناتا تھا۔ امیہ بن خلف یہ بھی آیا تھا، حضرت بلال کو اس نے غلام بنایا تھا، تو حضرت بلال کو موقع ملا کہ ظالم یہ بھی ہے، تو حضرت بلال کو اس نے جو پریشان کیا تھا، ستایا تھا، تکلیفیں دی تھی، جلتی تپتی ہوئی ریت میں لٹا دیتا تھا، کوڑا مارتا تھا، جلتی ہوئی ریت میں لٹا کے آپ کے سینے اقدس پر، حضرت بلال کے سینے پر بڑی چٹان رکھ دیتا تھا، اس کے بعد مارتا تھا اور کہتا تھا اے بلال دین سے پھر جاؤ، محمد عربی کو چھوڑ دو۔ حضرت بلال کہتے ہیں جان تو چلی جائے گی مگر محمد عربی کا دین مجھ سے نہیں چھوٹے گا۔ تو ظالم آج حضرت بلال کے لیے اچھا موقع تھا۔ حضرت بلال جب دیکھتے ہیں ظالم بھی آیا تھا، آپ اس کی طرف لپکتے ہیں اور لپک کے حملہ کرتے ہیں۔ جب حملہ کرتے ہیں تو حضرت عبد الرحمن بن عوف سامنے کھڑے تھے، یہ امیہ بن خلف حضرت عبد الرحمن بن عوف کی طرف بھاگتا ہے اور کہتا ہے مجھے بچا لیجئے۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف کو رحم آ گیا، سبحان اللہ، مسلمان جو ظالم زندگی بھر لڑائیاں مچاتا رہا، فتنہ پھیلاتا رہا، وہ ظالم مسلمان کے پاس جا کے پناہ لیا تو مسلمان نے اسے پناہ دیا، مگر حضرت بلال اس ظالم کو نہیں چھوڑے، کیونکہ ظالم نے حضرت بلال کو بہت ستایا تھا، بہت مارا تھا، اس لیے آپ اس کو ظالم کو قتل کیے اور اس کا کام تمام کر دیے۔ یہ ہے ظالم کا بدلہ۔ جو بادشاہ اپنے آپ کو سردار کہلاتے تھے، جو مسلمانوں کو مارتے ستاتے، ظلم ستم کے پہاڑ توڑتے تھے، وہ سارے ظالم میدان بدر میں مارے گئے۔ یہ ہے اللہ کا فیصلہ، یہ ہے اللہ کا فیصلہ۔ اب آخری جو دوسری باتیں ہیں انشاءاللہ میں آنے والی ویڈیو میں بدر کی جو دوسری باتیں ہیں اس کو بیان کروں گا۔